अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं एहतसाब का पैकअप, जो नया नैब कवानीन में तरमीम हुई उसके बाद कौन कौन से केसेस माफ हुए, ये जो बड़ा टारगेट मौजूदा पीडीएम की हुकूमत लेकर आई थी वो जो माइलस्टोन्स है वो आहिस्ता आहिस्ता वो तय करना शुरू हो गए हैं, यानी कि अपने केसेस माफ करवाने का। इसके बाद सैलाब के बाद बहाली एक बहुत बड़ा इम्तिहान है और इस इम्तिहान में क्या बतौर पाकिस्तानी हम फेल तो नहीं हो रहे। जरा हम खबर लेंगे कि जब पानी उतर रहा है उन इलाकों में क्या चैलेंजेस है, क्या सूरत हाल है और क्या कुछ मजीद करने की इस वक्त जरूरत है। आखिर में राना शमीम साहब का जो केस है आज ये अंजाम को पहुंचा। सियासी तौर पे इस केस को बनाया गया, उछाला गया, उससे अपनी मर्जी के जो नताइज हैं क्या वो हासिल कर पाई है पीडीएम हुकूमत या नहीं, इस पर भी बात करेंगे प्रोग्राम के आखिरी से में। लेकिन आगाज करते हैं, आज जो सबसे बड़ी खबर है वो ये नैब कवानीन में तरमीम के बाद जो बड़े केसेस हैं उनका खात्मा होना शुरू हो गया है, उनमें माफी मिलना शुरू हो गई। वो कौन से केसेस है क्विकली हम आपको दिखा देते हैं। नैब के 50 करप्शन रेफरेंसेज एहतसाब अदालतों ने वापस कर दिए हैं। इसमें वजीर आजम शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज के खिलाफ रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस वापस हो गया। राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेंटल पावर के 6 मुबैना करप्शन रेफरेंसेज माफ हो गए। सेनेटर यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ यूएसएड फंड में मुबैना करप्शन का रेफरेंस ये भी वापस हो गया। सेनेटर सलीम मांडवीवाला और एजाज हारून के खिलाफ मुबैना करप्शन रेफरेंस ये भी वापस हो गया। साबिक वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सरदार मेहताब अब्बासी के खिलाफ मुबैना करप्शन रेफरेंस ये भी वापस हो गया। पीपल्स पार्टी की सेनेटर रूबीना खालिद के खिलाफ मुबैना करप्शन समेत मुदारबा स्कैंडल कंपनीज फ्रॉड के रेफरेंसेस भी एहतसाब अदालतों से वापस हो गए हैं। ये कोई सरप्राइज की बात नहीं है क्योंकि पीपल्स पार्टी पीएमएलएन जब अपोजिशन में थे तो ये वाज़ेह तौर पे कहते थे कि जब हुकूमत में आएंगे तो फिर नैब के कवानीन में ना सिर्फ तरमीम करेंगे बल्कि नैब को शायद खत्म करने के बारे में भी अक्सर ये बात किया करते थे। सो ये जो मुल्क की अवाम है उनको इस मुसीबत से निजात दिलवानी चाहिए है। जब हुकूमत में आए पीडीएम तो उनके जो चंद अहदाफ थे उसमें बड़ा साफ साफ ये भी था कि अपने जो केसेज हैं, जो लटकती तलवारें हैं, चाहे वो नाअहली की हों चाहे वो जेलों में जाने की हों, उनका खात्मा करना है और उसका बाज़ाब्ता आगाज हो गया है। बाबर अवान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, आज उन्होंने कहा कि इन तरमीम के खिलाफ ये अदालत में जाएंगे और जब हुकूमत में आएंगे तो उसके बाद इस पे अपनी आंखें बंद नहीं रखेंगे। उनका क्या कहना था जरा देखिए। चोरों के सारे रास्ते चोरों ने बैठ के एक एक चोर ने अपनी अपनी जरूरत बताई और उस चोर की जरूरत के मुताबिक उनको कानून का नाम दे दिया गया। ये डकैत प्रोटेक्शन ब्यूरो बना है। आपने सवाल पूछा कि क्या कोर्ट जा रहे हैं, आंसर इज यस। जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आएगी तो हम इस तरह के कवानीन और जो चोरी के रास्ते चोर दरवाजे से चोरी के मुकदमे बंद हो रहे हैं उन पे हम आंखें बंद नहीं रखेंगे। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं असद उमर साहब, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ये और इससे मुतालिक और सवाल भी उनसे पूछेंगे। बहुत शुक्रिया असद उमर साहब। अब इस पे क्या हिकमत अमली है, क्योंकि ये दो जगह पर ये लड़ाई लड़ी जानी, एक तो सियासी भी है ऑब्वियसली और साथ साथ कानूनी भी है। मशवरा आपकी जमात के अंदर से भी लोग देते थे और आपको और लोग भी ये राह दिखाते थे कि असेंबलीज में अपना स्पेस ना छोड़ें, इन कवानीन का रास्ता अगर रोकना था तो वहां पर भी तहरीक इंसाफ रोक सकती थी। इन हाइंडसाइट डू यू थिंक कि क्या वो हिकमत अमली जो है वो काम करती, और ये जो कवानीन जो पास हो रहे हैं उसमें कोई अपोजिशन तो देती है ना पीटीआई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये आराम से वॉक ओवर तो ना मिल जाता? तकरीरें करते ना जी, तकरीर तो हम कर सकते थे, बुरा भला कह सकते थे, लेकिन उसके लिए असेंबली का फ्लोर ही सिर्फ जगह नहीं होती, रोक नहीं सकते थे। वोट इस वक्त उनके पास मेजॉरिटी थे, इसीलिए तो वो प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट हुए शहबाज शरीफ, तो रोका नहीं जा सकता था। अगर हम असेंबली के अंदर भी होते तो रोकता नहीं था। इसको रोकने के दो ही तरीके हैं, एक तो हमने सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया है और हमारे ख्याल में जो आइन के साथ तसादुम है इसके अंदर जो तरामीम की गई है, और दूसरा रास्ता वही है कि इंशाअल्लाह ताला अगला इलेक्शन जो है वो 2/3 अक्सरियत के साथ इमरान खान ने जीत कर आना है, और वो भी कवानीन ये बना रहे हैं, ये एक टेम्पररी चीज है, ये आके रिवर्स हो जाएगी। जी 2/3 इलेक्शन के बाद आप ये तमाम तब्दीली करेंगे, तो 2/3 इलेक्शन के लिए सर आपने अपने लिए मुख्तलिफ टाइमलाइंस रखी थी। आपकी ख्वाहिश थी आपकी जमात की कि अक्टूबर नवंबर से पहले कोई ना कोई डेट अनाउंस हो जाए। अभी तक सूरत हाल ये है कि वो डेट अनाउंस हुई नहीं है। आप सियासी दबाव बढ़ाते जा रहे हैं, लेकिन वो जो एक अपने लिए खुद तहरीक इंसाफ ने टारगेट सेट किया था उसको तो आप मीट नहीं कर पाए अभी तक। अभी तो नवंबर आया नहीं, आप अभी से फैसला न करें इसके ऊपर। अभी भी जो हदफ है वो वही है, और इसीलिए चेयरमैन साहब अब तो जलसों में अनाउंस कर चुके हैं कि वो
جلد جو ہے اس کی فائنل ڈیٹ کی کال دینے والے ہیں. ہماری تو امید یہ تھی کہ سڑکوں پر آئے بغیر یہ کام ہو جائے، کیونکہ جس طریقے سے ہم بار بار کہتے تھے کہ یہ ان کے کرپشن کے کیسز معاف کرانے کی قیمت جو ملک کو ادا کرنی پڑی ہے وہ بہت ہی بھاری قیمت ہے. پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی ہمیں دیکھنی پڑی ہے. پاکستان کے اس وقت بیرونی جو صورتحال ہے وہ اتنی خطرناک ہو چکی ہے کہ IMF کا معاہدہ ہونے کے باوجود مارکیٹس جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان کے دیوالیہ ہونے کا خطرہ ہے، اسی لیے روپیہ روز بروز گرتا چلا جا رہا ہے. تو یہ اتنا شدید ملک کو جو نقصان ہو رہا ہے صرف اس لیے کہ چند لوگوں کی کرپشن کا پیسہ جو ہے اس کو بچایا جا سکے، اور وہ بھی نہیں بچایا جا سکے گا جیسے میں نے کہا کہ الٹیمیٹلی یہ چیزیں جا کے ریورس ہو جانی ہے. تو اس لیے ہمارے خیال میں تو ہر روز جو گزر رہا ہے اس سے پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے، اور ہمارے قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے پوری کوشش یہی ہوگی کہ پاکستان کے عوام کو جلد سے جلد یہ فیصلہ کرنے کا موقع دیا جائے کہ ان کے خیال میں کس کے پاس حکومت ہونی چاہیے. اسد صاحب، فواد صاحب نے آج بھی پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا جی کہ انتخابات کے لیے مذاکرات کریں یا پھر فائنل کال کی جو ہے ہم جو تیاری اس کے لیے ہم بتا دیں گے آپ کو کب ہم نے پہنچنا ہے. حکومت کو عمران خان پہلے کہہ چکے ہیں وہ ارلی الیکشنز کی جو ہے وہ حامی بھریں، اس کے بعد ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کریں. اگر حکومت انتخابات کی طرف نہ بڑھی تو ایک فائنل کال جو ہے اس کا انتظار کریں، جو کہ انہی 2 ہفتوں میں، یہ سپتمبر کا مہینہ ہے، فائنل جو ہے وہ کال دے دی جائے گی. اور پاکستان کا انٹرسٹ یہ ہے کہ ہم کسی فساد کے بغیر الیکشن کی طرف بڑھیں، لیکن اگر اس صورتحال خراب ہوتی ہے پھر اس کی ذمہ داری طریقے انصاف پر نہیں ہوگی. اسد صاحب، کیا یہ جو سڑکوں پہ بار بار آنے کی کال کے والے سے بات کرتے ہیں، کیا وہ نوبت آتی ہوئی آپ کو دکھائی دے رہی ہے؟ کیا سڑکوں پہ آنا پڑے گا، وہ کال دینی پڑے گی اسلام آباد کی طرف آنے کی؟ جی جس طریقے سے صورتحال چل رہی ہے میرے خیال میں اسی طرف ہم بڑھ رہے ہیں اس وقت، کیونکہ جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کی معیشت اب اتنے خطرناک موڑ پہ آ گئی ہے، اور یہ بالکل واضح نظر آ رہا ہے کہ ان کی تمام تر توجہ جو ہے وہ اس بات کے اوپر ہے کہ کیسے ہم نے رمضان شوگر کے کیس کو ختم کرانا ہے، اور کیسے ہم نے باقی منی لانڈرنگ کے کیسز کو ختم کرانا ہے، کرپشن کے کیسز کو ختم کرانا ہے. سو ملک جس بری طریقے سے اس وقت دلدل کے اندر دھستا چلا جا رہا ہے تو بہت جلد ایسی صورتحال ہو جائے گی کہ کسی کے بھی بس سے باہر ہو جائے گا. اور کیونکہ یہ فیصلہ نہیں کر رہے ہیں تو اس لیے مجھے لگتا ہے کہ خان صاحب جو ہے وہ بہت زیادہ عرصہ نہیں رہ گیا کہ جس کے اندر وہ کال دینے والے ہیں عوام کو، جس کو انہوں نے پوری کوشش کی حتی الامکان کے اتنی ملک کے مشکل حالات ہیں تو اس کی نوبت نہ آئے، لیکن لگتا یہی ہے کہ اسی طرف ہم جا رہے ہیں. سر، لاسٹ ٹائم جب اسلام آباد آئے تھے تب تھوڑے حالات مختلف تھے. پنجاب کے اندر حکومت PMLN کی تھی، PDM کی تھی. اس دفعہ حکومت آپ کی اتحادی حکومت ہے، PTI کی حکومت ہے، ساتھ پرویز الہی صاحب بھی ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس دفعہ آپ آسانی سے جس طرح سے اسلام آباد آپ لوگ آنا چاہتے ہیں وہ آ پائیں گے؟ کیا کیونکہ یہاں پر آنے کے بعد بھی پھر آپ لوگ نے صبح کال آف کر دیا تھا، کیونکہ خود آپ نے انالیسس کیا جی کہ صورتحال ایسی نہیں ہے کہ یہاں پہ اس وقت بیٹھ کر بڑھایا جائے ٹیمپریچر کو. تو اس مرتبہ کیا مختلف ہوگا جو پچھلی مرتبہ سے؟ دیکھیں، بالکل یکسر مختلف صورتحال ہے اس وقت، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ بار بار پریشر بھی ڈالتے رہے عمران خان صاحب کے اوپر کہ آپ انتظار کس بات کا کر رہے ہیں. 2/3 پاکستان کے اوپر تو اس وقت تحریک انصاف کی حکومت ہے، اور یہ انہوں نے ایک قومی لیڈر ہونے کا ثبوت دیا ہے کہ انہوں نے کوئی جلد بازی سے کام نہیں لیا اور بڑی فہم و فراست سے وہ فیصلے کرتے گئے ہیں. پورا موقع دیا ہے کہ یہ اچھے فیصلے ہو جائے، قوم کو کوئی فساد نہ دیکھنا پڑے. لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس وقت یکسر مختلف صورتحال ہے، اور اس وقت موبلائز کرنا لوگوں کو اس سے بہت زیادہ آسان ہے بنسبت جو 25 مئی کو صورتحال تھی. لیکن کیا اسلام آباد کے اندر ابھی بھی رانا ثناء اللہ صاحب ہی موجود ہیں؟ وہاں پہ PDM کی حکومت ہی موجود ہے. پنجاب کی آپ کی اپنی حکومت جو ہے، پرویز الہی صاحب آن بورڈ ہیں اسلام آباد کی طرف آنے میں اس پورے منصوبے کے اندر؟ دیکھیں، وہ کیا شکل اختیار کرتی ہے، خان صاحب فیصلہ ایگزیکٹلی کیا کرتے ہیں، یہ تو سب اس پہ ڈیپینڈ کرے گا نا. اس میں ایک سے زیادہ آپشن ہو سکتے ہیں، اس میں بہت سارے آپشنز ہیں جو اس وقت اویلیبل ہیں، خان صاحب کے پاس دستیاب ہیں. اس میں سے کون سا وہ لائے عمل اختیار کرتے ہیں وہ ہمیں دیکھنا ہوگا.
وہ جو کچھ بھی کرتے ہیں آپ کو پتا ہے وہ قوم کی بہتری اوور آل دیکھتے ہیں, وہ کسی طریقے سے تصادم نہیں چاہتے, وہ چاہتے ہیں انتشار نہ ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک تو ملک جو ہے وہ آہستہ آہستہ دلدل میں دھستا چلا جا رہا ہے, تو وہ ایک قوم کا لیڈر ہوتے ہوئے وہ اس کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. آپ کی جماعت کے اندر ہی دو مختلف رائے ہیں, ہر جماعت کے اندر ہوتی ہے, اچھی بات ہے, جمہوری اقدار یہی ہے کہ ہر کوئی ایک لکیر کا فقیر نہیں ہوتا, لیکن جو مزاحمت اور مفاہمت والے گروپ ہے وہ دونوں بڑے واضح اپنی رائے رکھتے ہیں. پچھلی مرتبہ جب اسلام آباد آئے تو وہ جو مفاہمت والا گروپ تھا وہ حاوی ہو گیا اور خان صاحب واپس لوٹ گئے. ابھی جماعت کے اندر کیا ہے تقسیم؟ کیا زیادہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں چارج کرنا چاہیے ہے, یا مفاہمت والے جو ہیں وہ بھی بیچ میں کہیں نہ کہیں کہتے ہیں کہ جی انتظار کر لیں, بیٹھ جائیں, بات کر لیں, دیکھ لیں؟ دیکھیں میرے خیال میں اب وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ مزید انتظار کرنا چاہیے ان کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے, اور اب زیادہ تر لوگ اسی نتیجے پہ پہنچ رہے ہیں کہ جب تک کوئی نہ کوئی کال نہ دی جائے تو شاید وہ فیصلہ جو تحریک انصاف کے لیے نہیں, جو پاکستان کے لیے ضروری ہے وہ لیا جائے. اور میں پہلے آپ کو کئی دفعہ بول چکا ہوں, یہ بات کئی مہینوں سے بول رہا ہوں کہ تحریک انصاف کے پوائنٹ آف ویو سے پہلو سے نقطہ نظر سے میں دیکھوں تو میرے تو حریفوں کی سیاست دفن ہوتی چلی جا رہی ہے, اور جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے وہ مزید سے مزید کمزور ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو میری تو جماعت ہی اگر میں اس سے پہلو سے دیکھوں تو مجھے تو کوئی اتنی خاص جلدی نہیں ہے, لیکن ملک کا جو ناقابل تلافی نقصان ہو رہا ہے, اور آخرکار ہم سب کا یقین ہے کہ عمران خان نے وزیر اعظم بننا ہے اگلے, تو آپ تو نہیں چاہتے کہ وہاں پہ صورتحال پہنچ جائے کہ جہاں عمران خان بھی پھر اس کو نہ سنبھال سکیں. پر اسد صاحب, وہ لوگ آپ کی جماعت کے اندر بھی کچھ لوگ رائے رکھتے ہیں کہ وہ صورتحال کی طرف کچھ ایسے لوگ ہیں جو پی ٹی آئی کے اندر پہنچانا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ جی خان صاحب جو ہیں ان کو لڑوا دیا جائے, کیونکہ ان کے کچھ اپنے عزائم ایسے ہیں کہ وہ آپ کو سیاسی طور پہ پوزیشن کر سکیں ایز این آلٹرنیٹ. یہ آپ کی جماعت کے اندر رائے ہے نا یہ؟ سو وہ کہتے ہیں کہ اس لیے بھی جو مزاحمت والا گروپ ہے وہ چاہتے ہیں لڑ جائیں خان صاحب, تاکہ ٹھیک ہے بھئی ہماری رستہ بنے, ہم کہیں نہ کہیں جو ہے اپنے آپ کو پوزیشن کر سکیں. اچھا, جو اس میں زیادہ تر لوگ جو اس اسٹریٹجی کو یا زیادہ اگریسو اسٹریٹجی کو سپورٹ کرتے ہیں وہ زیادہ تر تو ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے کہ جس کو کوئی لیڈرشپ پوزیشن کے قریب بھی وہ ہو, سینئر ضرور ہیں وہ. تو میرے خیال میں یہ ان کے اوپر الزام لگانا تو بڑی زیادتی ہوگی کہ وہ اس لیے کر رہے ہیں. وہ جینوئنلی سمجھتے ہیں, ان کی اپنی سوچ ہے, ان کے خیال میں پاکستان کی بہتری کا راستہ یہ بنتا ہے, اس لیے وہ تجویز دیتے ہیں. آپ کے اپنے جو اس کا مطلب ہے کہ گزشتہ ہفتے ہم نے مختلف انٹرویوز دیکھے, مختلف خبریں جو یہاں پہ اسلام آباد میں گردش کر بھی رہی تھیں, جو ملاقات ہوئی صدر صاحب کی موجودگی میں عمران خان صاحب کی اہم شخصیت سے, کیا اس سے آپ کیا اخذ کریں گے؟ کیا وہ ایک کامیاب ملاقات تھی, یا اس کے جو نتائج ہیں اس کے بارے میں لوگ مختلف تجزیے نکال رہے ہیں, مختلف اس کے جو ہے کنکلوژنز ڈرا کر رہے ہیں؟ آپ کا اس سے کیا اسیسمنٹ ہے اس ملاقات کے بعد؟ میرا تو جی, میں تو ہم نے میڈیا سے سنا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا اور کوئی ملاقات ہو گئی. جو اگر وہ ملاقات ہوئی ہے تو اس کے شرکاء ہی اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں. تو ابھی تک تو کسی بھی فریق نے یہ نہیں کہا کہ یہ ملاقات ہوئی بھی تھی یا نہیں تھی, تو اس سے تو میں کوئی نتیجہ اخذ نہیں کر سکتا. دیکھیے, اسحاق خاقوانی صاحب نے آ کر ٹیلی ویژن پہ بتایا, انہوں نے کہا جی کہ یہ ملاقات ہوئی ہے, تو اس کے بعد سے پی ٹی آئی میں آپ کیا اس کو فارملی کنفرم یا ڈینائی یا نو کامنٹس یا کچھ بھی نہیں کہہ سکتے اس کے اوپر کہ ہوئی ہے ملاقات یا نہیں ہوئی؟ ایسی خاقوانی صاحب میں نے پہلے بھی کسی پروگرام میں کہا تھا, بڑے منجیب سیاستدان ہے, سینئر آدمی ہے, ہم نے بڑا قریبی ان کے ساتھ کام کیا ہوا ہے. لیکن تحریک انصاف میں تو یہ بھی نہیں مجھے پکا پتا کہ وہ ابھی تک ہیں یا نہیں ہے. جہانگیر ترین صاحب کے بہت کلوز تھے, تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ اب شاید وہ تحریک انصاف میں نہیں ہے. تو یہ تحریک انصاف کا نقطہ نظر تو نہیں تھا جو انہوں نے کیا, ان کی اپنا ذاتی, مجھے نہیں پتا ان کے پاس جو انفارمیشن تھی, معلومات تھی, وہ درست تھی غلط تھی, اس پہ تو وہی کر سکتے ہیں. لیکن کیا خیال ہے, رابطے اس لیول پہ, اس ملاقاتیں کیا اس وقت موقع پہ ممکن ہے, ان کی گنجائش ہے, ہونی چاہیے ہیں؟ کیونکہ جب آپ خود کہتے ہیں کہ حالات سب کے ہاتھوں سے نکل نہ جائیں تو بہتر نہیں کہ مل بیٹھ کر بات چیت کر لی جائے. اس میں کیا رکاوٹ ہے کہ کیوں مل بیٹھ کر بات نہیں ہو؟ کوئی رکاوٹ نہیں جی. عمران خان صاحب بالکل اس بات میں واضح دو ٹوک بات کر چکے ہیں کہ ہمارے نظریے میں, ہمارے خیال کے اندر اس وقت اس مشکل وقت سے پاکستان کو نکالنے کا واحد راستہ ایک نیا الیکشن ہے, اور ایک مینڈیٹ لے کے, عوام کی ووٹ لے کر ایک حکومت آئے جس کا اخلاقی جواز ہو, قوم اس کے پیچھے کھڑی ہو, جب ہی اس مشکل سے نکلا جا سکتا ہے. یہ جو معاشی بحران آپ ملک کے اندر دیکھ رہے ہیں
اس کی بنیاد جو سیاسی بحران سے بنی. سیاسی انتشار پیدا ہوا تو وہ اب آپ کو معاشی بحران کی شکل میں نظر آ رہا ہے. اس لیے جب تک آپ سیاست ٹھیک نہیں کریں گے تو آپ آگے نہیں بڑھ سکتے. اس کے اوپر بات چیت کرنے کے لیے ہمیشہ ہمارے دروازے کھلے رہے. جو بھی سمجھتا ہے کہ ہاں واقعی میں یہ حل ہو سکتا ہے اس کی لوازمات تفصیل ڈسکس کرنے کے لیے, تو میرے خیال میں ایسے کوئی ملاقات ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے بالکل بھی. کیا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں اسد صاحب کہ پاکستان تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا جا رہا ہے؟ کیونکہ اب کوئی 10-15 دن پہلے خان صاحب یہ بات بہت کیا کرتے تھے, اب ان کے خطاب کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس طرح کی بات نہیں کی جا رہی, کچھ نیوٹرلز کا ذکر بھی تھوڑا سا ہم کم سنتے ہیں ان کی جو گزشتہ چند تقاریر کے اندر. تو ابھی کیا آپ محسوس کرتی ہے تحریک انصاف کے بطور جنرل سیکرٹری کے دیوار کے ساتھ لگا رہی ہے آپ کی جماعت کو کوئی قوت؟ دیکھیں, ابھی تک ہمیں تو کوئی گراؤنڈ کے اوپر کوئی چیز مختلف نظر نہیں آئی. وہ توشہ خانہ کا کیس بھی چل رہا ہے, الیکشن کمیشن والے کیسز بھی چل رہے ہیں, توہین عدالت کے کیس بھی چل رہے ہیں, پابندیاں بھی لگ رہی ہیں. اس وقت ایئر وائی بند ہے, آپ کی نشریات اس وقت بند ہیں, آن ایئر نہیں جا سکتی. کیوں؟ کیونکہ آپ نے تھوڑی سی تصحیح کر دوں, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل ہمیں ریلیف دے دیا, وہ پھر بند کر دیں گے, ہم پھر چلے جائیں گے کورٹ. یہ تو چلے گا ہماری آنکھ میں چولی, بٹ یو رائٹ, تیسری دفعہ بند ہوئی. دیٹس ٹرو. ہاں, 2 دن پہلے تاریخ اے آر وائی کو بند کر دیا گیا تھا اور بول کو بند کر دیا گیا تھا, اور اتنا بڑا جرم سرزد کیا تھا ان دونوں چینل نے کہ انہوں نے پاکستان کے مقبول ترین سیاسی لیڈر کی تقریر دکھائی. تو گراؤنڈ پہ تو صورتحال ہم 2 دن پہلے کی یہ دیکھ رہے, تو اس وقت تو ہمیں کوئی گراؤنڈ پہ صورتحال بدلی بھی نظر نہیں آ رہی. یہ میثاق معیشت مذاکرات کی بات بار بار ہوتی ہے. ذرا کوئکلی ہم آپ کو سنوا دیں. یہ بات عارف الوی صاحب نے خود ایک ٹیلی ویژن انٹرویو کے اندر کہی, اور وہ بطور صدر اپنی ایک جداگانہ پوزیشن بھی رکھتے ہیں, رائے بھی رکھتے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے ساتھ ان کا جو تعلق ہے اس کو بھی اگنور نہیں کیا جا سکتا. بہرحال انہوں نے کہا کہ بھئی الیکشن کی اصل تاریخ جلد الیکشن میں وہ کم ہی تاریخوں کا فرق ہے, اگر یہ کوشش کریں تو اس معاملے کا کوئی نہ کوئی بیچ کا رستہ نکل سکتا ہے. اپنی خدمات بھی انہوں نے اس حوالے سے پیش کر دی. وہ کیا کہہ رہے تھے ذرا سنیے. بٹوین الیکشنز ایگزیکٹلی آن کیلنڈر ٹائم اور بٹوین ارلی الیکشنز چند ماہ کا فرق رہ گیا ہے. کچھ گیو اینڈ ٹیک کر چند مہینے ادھر چند مہینے ادھر کر کے اس معاملے کو نمٹانا چاہیے. اس کے لیے آپس میں گفتگو ہونا, آپس میں کوئی موڈیلٹی طے ہو جانا, اس کے لیے میرے دروازے بھی کھلے ہیں. بیٹھ کر مشاورت کرو اور کوئی نتیجے پر پہنچو. یہ جو ہٹ دھرمی ہے کہ نہیں ہونا, اس کے اندر ملک کا نقصان ہو رہا ہے. ساری پولیٹیکل جماعتیں جب بیٹھیں اب الیکشنز کی تیاری کے اندر, تو اسی کے اندر ایک اکنامک چارٹر پر فنڈامنٹلز پر ڈیسیشن کریں. اس آفر کے جواب میں شہباز شریف صاحب نے, تو 2018 سے بات کر رہے ہیں, دوبارہ انہوں نے یہ 13 اگست کو بھی یہ بات کی, اور اب دوبارہ انہوں نے یہ کہا کہ بھئی اس پہ بیٹھ کر ہم بات کرنے کو تیار ہے میثاق معیشت کے لیے, آ جائیں تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھیں. کیا کہتے ہیں وزیر اعظم صاحب, ذرا دیکھیں. ہمیں نیشنل ڈائیلاگ کرنے کی ضرورت ہے جس کا نقطہ آغاز میثاق معیشت بن سکتا ہے. میں نے اپوزیشن لیڈر کے طور پر میثاق معیشت کی پیشکش کی تھی, اور بطور وزیر اعظم آج ایک مرتبہ پھر خلوص دل سے اس کا اعادہ کر رہا ہوں, اس کی پیشکش کر رہا ہوں. آج 17 ستمبر کو خواجہ آصف صاحب دوبارہ جو میثاق معیشت ہے اس پر بات کرنے کے لیے کہتے ہیں, اگر کرنی ہے تو ہم بیٹھ کے گفتگو کریں گے. آبویسلی الیکشن کا جو ان کا مطالبہ ہے پی ٹی آئی کو, اس کو ایڈریس نہیں کر رہے, وہ اکانومی کے اوپر جو ہے وہ بار بار پی ٹی آئی کو دعوت دے رہے ہیں. ذرا دیکھیے انہوں نے کیا کہا. الیکشن آئے گا, میدان جو ہے سجے گا, ہر ایک کو حق ہے وہ الیکشن میں حصہ لے, اس کا بنیادی حق ہے. لیکن میثاق جو ہے اگر معیشت پہ ہونا ہے تو بالکل 100% ہم حاضر ہیں. جی اسد عمر صاحب, میثاق معیشت والی اوپر آپ کی پارٹی کی پوزیشن تو یہ ہے کہ بھئی یہ الیکشن کے بعد ہونا چاہیے ہے, یا جو بھی آئے حکومت 5 سالہ اپنا لے کر آئے مینڈیٹ اس کے اوپر ہونا چاہیے. لیکن ایز این اکانومسٹ سر, کیا ہمارے پاس یہ ٹائم ہے, ہمارے پاس یہ فسکل سپیس ہے؟ اگر اس وقت بیٹھ کے تمام سٹیک ہولڈرز بات نہیں کرتے تو کیا جو اگلی حکومت آئے گی وہ سنبھال پائے گی جو بھی اس وقت معاملات ہوں؟ کیونکہ آئی ایم ایف کی پروجیکشنز تو آپ نے بھی دیکھ لی ہیں, اگلے 4-5 سال تک کوئی آسان رستہ نہیں ہے. تو کیا یہ جو قیمتی وقت ضائع نہیں ہو جائے گا اگر ہم یہ ابھی اس اپرچونٹی پہ ایکٹ نہیں کریں گے؟ اس سے زیادہ احمقانہ بات نہیں ہو سکتی جو شہباز شریف صاحب جو ہے وہ بار بار دہی کی طرح کو پھیٹے چلے جاتے ہیں.
शायद, लेकिन खैर इन्होंने तो इतनी अहमकाना बातें कर दी हैं अब कि वो मुकाबला सख्त हो गया है कि इनकी सबसे अहमकाना बात किया है। देखें, मईशत जो फैसले हैं वो बराह रास्त सियासत के साथ जुड़े हुए हैं। आप अमीर लोगों के लिए पॉलिसियां बनाना चाहते हैं या अवाम के लिए बनाना चाहते हैं? आपके जो एम्फोसिस है वो एक्सपोर्ट ओरिएंटेड होगा, एक्सटर्नल ओरिएंटेड होगा, या आप इंपोर्ट प्रोटेक्शन पे जाएंगे? ये बुनियादी फैसले इकोनॉमिक्स का पहला पेज जो होता है ना मारिया, उसकी जो पहले कोर्स का पहला पेज होता है वो ये कहता है कि इकोनॉमिक्स क्या सब्जेक्ट है, ट्रेड ऑफ्स का, यानी क्या किसके हक में फैसला करना है और क्या किसके खिलाफ फैसला करना है। इसके ऊपर तमाम सियासी पार्टियां एक पेज पे आ जाए, इसका मतलब या तो इनको मईशत की अलिफ-बे नहीं आती या इनको सियासत की अलिफ-बे नहीं पता। कभी आपने ये मजाक सुना है कि अमेरिका के अंदर रिपब्लिकन पार्टी और डेमोक्रेट पार्टी जो है वो कहें हमने मिसाके मईशत कर दिया है, या इंग्लैंड के अंदर कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी कहेंगे उन्होंने मिसाके मईशत कर दिया है? ये तो इतनी मजाका खेज बात है कि जिसकी इंतहा ही कोई नहीं। दूसरी, ये तो हमें बोलते थे हम नाअहल हैं, हम निकम्मे हैं, हम इनसे बेहतर को मईशत चलाने वाला दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ, तो चलाएं ना, इनको हमारे मशवरों की क्यों जरूरत पड़ गई उसके लिए? अभी इनका हाथ हमने कौन सा रोका हुआ है? जो तबाही ये पाकिस्तान के अंदर लेके आए हमारे वक्त में, इनके इकोनॉमिक सर्वे के मुताबिक 6% सालाना मईशत की ग्रोथ हो रही थी। वो 6% को अब फिच की कल रिपोर्ट आई है, वो कह रहे हैं इस साल 0.2% होगी, यानी ना होने के बराबर ग्रोथ पे आ गए हैं। महंगाई जो 16% के ऊपर जरूरी अशिया की थी वो 45% तक इन्होंने पहुंचा दी। टेक्सटाइल की इंडस्ट्री जो बूम कर रही थी वो बंद होना शुरू हो गई। 50% गाड़ियों की सेल्स के अंदर कमी आ गई। 34% जो है सीमेंट की सेल के अंदर कमी आ गई। 22% पेट्रोलियम सेल के अंदर कमी आ गई। बेरोजगारी और महंगाई का तूफान लेकर आ गए। इनको हमारे मशवरों की क्या जरूरत पड़ गई? तो ये आप आरिफ अलवी साहब को, सदर पाकिस्तान को बता दें, क्योंकि वो भी ये मिसाके मईशत वाली तजवीज पे बात कर रहे हैं, उनको पहले कन्विंस कर लें, क्योंकि वो भी गालिबन कन्विंस नहीं है, कि उनको बता दें सर ये पॉसिबल नहीं है। नहीं, आरिफ अलवी ने मिसाके मईशत की बात नहीं की। आरिफ अलवी देख रहे हैं बाकी पाकिस्तान की तरह कि किस तरीके से पाकिस्तान दलदल में धंसता चला जा रहा है, और वो अपने हमारी जो रियासत का सबसे बड़ा आईनी ओहदा उनके पास है, वो उसका हक अदा कर रहे हैं। वो तहरीक इंसाफ की पॉलिसी के ऊपर ये बात नहीं कर रहे हैं। वो एक रियासत के सबसे बड़े ओहदे पर बैठे हुए एक जिम्मेदार के तौर पर ये कह रहे हैं कि ये इंतहाई खतरनाक सूरत हाल है, यहां पर बातचीत की जरूरत है और फैसले की जरूरत है कि इस सियासी बहरान से कैसे निकला जाए। वो ये नहीं बोल रहे कि इंपोर्ट पॉलिसी या ट्रेड पॉलिसी के ऊपर आके बैठ के आप डिस्कशन करें या आप इन्वेस्टमेंट पॉलिसी पर डिस्कशन करें। वो कह रहे हैं कि ये सियासी बहरान जिससे ये माशी बहरान जन्म दिया है उसको हल करने के लिए बातचीत की जाए, और उसके लिए वो ऑफर कर रहे हैं कि उनका दरवाजा भी खुला हुआ है। और मेरे ख्याल में एक उनकी जो पोजीशन है, जिस ओहदे पर बैठे हुए वो उसका हक अदा कर रहे हैं, और उन्होंने जो ओथ लिया था, जो उन्होंने हलफ लिया था सदर बनते हुए, वो उसको पूरा कर रहे हैं इस वक्त। बहुत शुक्रिया। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद थे। बहरहाल जो नैब कवानीन के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पोजीशन क्या है, उन असद उमर साहब की बातों से अगर हम ये अखज़ करें तो वो कहते हैं कि उन्हें हालात कोई ग्राउंड पे इतने मुख्तलिफ दिखाई नहीं दे रहे हैं। ये जो मफाहमत मज़ाहमत का नया बयान है इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त, उस हवाले से जो थ्योरीज गर्दिश कर रही हैं, वो कहते हैं कि उनके पास जो इन्फॉर्मेशन है उससे उन्हें कहीं नहीं लगता कि सूरत हाल में कोई बेहतरी आ रही है तहरीक इंसाफ के केसेस के हवाले से। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो सैलाब का पानी आहिस्ता आहिस्ता उतरना शुरू हो गया है, लेकिन उसके बाद की जो कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन, जो बीमारियां अपने साथ लेकर आ रहा है, जो चैलेंजेस अपने साथ लेकर आ रहा है, जरा उस हवाले से अपडेट लेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इस वक्त मुल्क में जो तारीख का बदतरीन जो सैलाबी सूरत हाल है, उसके बाद पानी आहिस्ता आहिस्ता कुछ इलाकों से उतरना शुरू हो गया है, लेकिन पाकिस्तान का जो लोकल मीडिया है और जो बैनुल अक़वामी मीडिया है, उनका इस बात पे कंसेंसस है कि इसके बाद जो सूरत हाल है वो उभरने वाली, वो इंतहाई खतरनाक होगी पूरे खित्ते के लिए। जरा एक हम क्विक जायजा लें कि इस पूरे सैलाबी सूरत हाल में नुकसान किस लेवल का हुआ है। तो आपको हम बताएं कि जो इंसानी जानों का ज़िया अभी तक रिकॉर्डेड है वो 1500 से ज्यादा है। ये 1545 जानें इस वक्त अभी तक गई हैं। मर्द की जो तादाद है मर्दों की वो ज्यादा है, खवातीन 315 जाँ बहक हुई हैं। बच्चे जो सबसे ज्यादा वल्नरेबल हैं,
552 उनकी तादाद है। और अब जिस तरह वक्त गुजर रहा है, उनकी जो बीमारियां हैं और जो रिपोर्टेड केसेस हैं डिहाइड्रेशन के, स्किन डिजीजेस के, वो बढ़ते ही जा रहे हैं। जो सबसे ज्यादा बीमारियों की इस वक्त खबरें सामने आ रही हैं वो 3 किस्म की हैं, मलेरिया, डायरिया और स्किन एलर्जी। सबसे ज्यादा इसके जो केसेस हैं वो इस वक्त सिंध में रिपोर्ट हो रहे हैं। डायरिया केसेस जो है अगर आप देखें उनके स्टेटिस्टिक्स हमारे सामने जो मौजूद है, अगेन ये वो डेटा है जो अभी तक हम कलेक्ट कर पाए हैं। बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जो अभी तक रिपोर्ट ही नहीं हो पाए हैं, वहां तक पहुंच ही नहीं सकी जो डेटा कलेक्शन के हवाले से जो उन्होंने ये तमाम चीजें इन पे नजर रखनी होती हैं वो टीम्स। ये दीगर अमराज देख रहे हैं, मलेरिया केसेस हैं, स्किन एलर्जी केसेस हैं, ये बहरहाल इस वक्त ये जो रिपोर्टेड केसेस हैं आपके सामने मौजूद है। एक और बड़ा जो इंसानी अलमिया जो इससे जन्म ले रहा है वो उन खवातीन के हवाले से है जो कि हामिला हैं। जो रिपोर्टेड केसेस हैं, अगेन ये रॉयटर्स से हमने फिगर्स उठाए हैं, मुतासरा हामिला खवातीन जो इस वक्त मौजूद हैं वो तकरीबन 6.5 लाख के करीब है। और इनमें से जो ज्यादा सीरियस मामलात हैं यानी कि जो क्रिटिकल केसेस हैं वो 73,000 के करीब खवातीन हैं। तो ये जो तमाम बच्चे हैं, खुदा ना करे इनकी पैदाइश ऐसी सूरत हाल में हो, उससे पहले अपने घरों को लौट जाएं। लेकिन बहरहाल इस वक्त ये बहुत बड़ा एक इंसानी अलमिया सर उठाए खड़ा है। जो बच्चे हैं अगेन बहुत वल्नरेबल हैं, सबसे ज्यादा इस पूरे नेचुरल कैलामिटी में। जो UNHCR ने इसके फिगर्स दिए हैं वो इंतहाई खौफनाक है। 16 मिलियन बच्चे डायरेक्टली जो है वो इससे अफेक्ट हुए हैं इस सैलाबी सूरत हाल की वजह से। लाइफ सेविंग सपोर्ट के बच्चे जो मुंतजर हैं वो तादाद देख लीजिए, 3.4 मिलियन बच्चे जो हैं इस वक्त उनको इंतहाई निगहदाश्त की जरूरत है। सो बच्चे सबसे ज्यादा इस मौके पर तवज्जो के मुस्तहिक होते हैं। मुतासरीन का जो मुआशी नुकसान हुआ है, घर तो गए, जाने भी गई, लेकिन जो मुआशी नुकसान है इसको कवर करते करते उनको कई नस्लें लग जाती हैं। अब लो जो वो क्या यहाँ पे कर्जे लेंगे, वो वहां पर ये किस तरह से अपनी जिंदगी को रीबिल्ड करेंगे, अपने घर बनाएंगे, अपना दोबारा लाइफ स्टॉक है उसको बिल्कुल स्क्रैच से शुरू करेंगे। इन लोगों के पास कौन सी इतनी बड़ी बड़ी सेविंग्स होती हैं, जो कमाते हैं वो लगा देते हैं। तो अगर इसका इस दफा नुकसान हुआ है तो पता नहीं इनको खाने को भी मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कैसे अपनी जिंदगी दोबारा शुरू करेंगे। तबाहशुदा जो घर हैं उनकी तादाद आप देख लीजिए, अगेन ये वो रिपोर्टेड केसेज हैं। क्या असल तादाद इससे ज्यादा होगी? इस बात का कभी इम्कान है कि इससे कई ज्यादा ये तादाद है। हलाकशुदा मवेशी हैं उनकी तादाद, मुतासरीन की तादाद, तो ये कुल इनका मुआशी नुकसान का तखमीना है। अगेन ये सिर्फ फिगर्स हैं हमारे सामने, लेकिन ये हमारे लिए नंबर है, लेकिन ये पूरे खानदान है। हर खानदान से मुंसलिक एटलीस्ट 6 से 7 मेंबरान हैं जिनकी जिंदगी पूरे सैलाब ने उजाड़ के रख दी है। जो पाकिस्तान की मईशत को पूरा ओवरऑल नुकसान इससे पहुंचा है, उसके फिगर्स हमारे सामने आए हैं। $30 अरब। आप सब जानते हैं कि 1 से $1.5 अरब IMF से हासिल करना था, तो कैसे लकीरें निकलवा दी गई हैं। तो ये $30 अरब कहां से आएंगे? ये नुकसान हम कैसे ओवरकम करेंगे? हमारी जो इस वक्त कौमी लेवल की क़यादत है उसकी प्रायोरिटीज क्या है? हमारा जो नेशनल डिस्कोर्स है वो क्या है? इस वक्त हमारे जो मेन मीडिया में, सोशल मीडिया में डिस्कशन हो रही है वो किन अवामिल पे हो रही है? कुछ खास तैनातियों की बात होती है, इलेक्शन की बात हो रही है। ये इंसानी एक बहुत बड़ा अलमिया जो सर उठाए खड़ा है, ये आने वाले दिनों में हॉन्ट करेगा पाकिस्तानी कौम को भी, मईशत को भी। वर्ल्ड बैंक के मुताबिक जो मजीद पाकिस्तानी गुर्बत का शिकार हो जाएंगे, पहले ही इस वक्त जो मिडिल क्लास है उसको धकेला जा रहा है गुर्बत की लकीर से के नीचे से, उसमें मजीद पाकिस्तानी अब उस गुर्बत की जो कैटेगरी है उसमें शामिल हो जाएंगे। सो अगले आने वाले 6 से 8 महीने में खौफनाक सूरत हाल जन्म लेती जा रही है। दिखाते हैं हम आपको कि भाई वहां पे जो लोग हैं उनकी जिंदगी पे शबो रोज कैसे गुजरते हैं। एक खातून ने आकर जो है एक माइक के ऊपर एक रैंडम शख्स ने उनसे पूछा कि भाई राशन से मुतालिक क्या सूरत हाल है, और जो उन्होंने बताया कि राशन लेने के लिए शराइत क्या हैं जो उनसे मांगी जा रही हैं, जो रखी जा रही है उनके सामने, तो उनका क्या कहना था आपको सुन के खुद शर्म आ जाएगी कि ऐसे मौके पे भी लोग एक्सप्लॉइट करना अपने ही हमवतनों को नहीं छोड़ते। जरा सुनिए। मोबाइल वो उनको पूछा क्यों तो मोबाइल वाले के छोड़ दिया था, बनबरी माई के जनता, बनबरी मर्द के जनता, और
इज़त वारी माई खे नथा ॾियनि। असां सां फोन ते ॻाल्हायो पोइ तव्हांखे राशन ॾियूं। असांखे अहिड़ो राशन खपे ई नथो जो बेइज़ती जो वठी पंहिंजे बचनि खे खारायूं। इहे उतां जा जानू बेले जा वॾेरा चवनि था शर्म कनि ॿुॾी मरनि। हा ईअं चवनि था। बस असां छा नाला खणूं? इज़त वारा हूंदा, सियाणा हूंदा, सम्झी विया हूंदा, पाण बि ॿुधंदा बि हूंदा त असांजी बेइज़ती थिए थी, मोकारो मलिजे थो। जानू बेले में 3 वॾेरा वेठा आहिनि। बस के आहिनि, अवाम खे ख़बर आहे, जेके वॾेरा वेठा आहिनि अवाम खे ख़बर आहे। ॾाढा छो आहिनि? बस बदमाशी आहे, दादागीरी आहे, ज़ैफ़ा मजबूर आहिनि ॾींदियूं। वो उन्हनि को पुछा कयो न। बस असांजी इहो आहे त जानू बेले में राशन कोई बि न ॾे, गरीबनि खे मिले ई नथो। बलूचिस्तान और सिंध सबसे ज्यादा इस पे असरअंदाज हुआ है, बल्कि सिंध में अगर हम बात करें तो इस वक्त सूरत हाल बहुत ज्यादा दिगर हुआ है। बलोच शहरी जो हैं वो वैसे ही हमारे मुल्क में, हमारी रियासत में एक निगलेक्टेड सूबा है। उधर वहां पे जो लोग हैं इमदाद के हवाले से, राशन के हवाले से क्या बात कर रहे हैं, जरा सुने। कौन कहेगा कि तुम बच्चे सो जाओ भूख से? कि हमारी डीसी साहब आई है, कमिश्नर साहब ने, वो हमें जो ना खाना पेश करेंगे। हर जगह पे तुम रोडों पे फोटो खिंचाने के लिए तुम खाना बनाएंगे। मुझसे रहा नहीं जा रहा, इतना जुल्म हो गया। वो सालिम, खुदा का खौफ करो। डीसी कमिश्नर वज़ीर आला बलूचिस्तान पुलिस के साथ क्या हुआ देखा भी नहीं। अगर आज मैं आया हूँ तो मैं पद के फरोने के काबिल हो गया हूँ। मैं मर जाऊँ अगर ये देख के ये इतना बड़ा जुल्म। खुदा किसी पे भी ये वक्त ना लाए कि आपको अपनी डिग्निटी और सब कुछ जो है उसको बालातक रख के इस तरीके से रोना पड़े, गिड़गिड़ाना पड़े खाने के लिए, जो कि खुराक के लिए, अपनी औलाद के लिए। चित्राल में भी वहां पर भी जो शहरी हैं, जाहिर सी बात है एक तो डे टू डे उनको इमदाद देनी है, जहाँ पे खाना पीना और रेगुलर जो रोजमर्रा के इस्तेमाल की अशिया पहुंचाना है, लेकिन उनकी जिंदगियां भी रिबिल्ड करनी है। वहां के लोग क्या कहते हैं, जरा ये सुन लीजिए उन्हीं की जबानी। 20 दिन के लिए कुछ खुराक हमें दिया था, अभी वो भी खत्म होने वाला है। मैं इन लोगों को लेकर वजीर आजम पाकिस्तान आपको दरख्वास्त करता हूँ, क्या हम पाकिस्तानी नहीं हैं? आप गिलगित मुतासिरीन से मिलकर, उन लोगों से मिलकर उनको पैकेजेस देकर आया। आप नौशहरा वालों से भी मिला, आप लाहौर वालों से भी मिला, आप सिंध वालों से भी मिला, आप बलूचिस्तान वालों से भी मिला। क्या हम आपके नहीं हैं? अमरीकी रुकन कांग्रेस शीला जैक्सन जो थी, उन्होंने वाने नुमाइंदगान में एक तकरीर की है। वो पाकिस्तान आई, वो सारी सूरत हाल का जायजा लेकर गई। जो मंजरकशी उन्होंने की और जिस तरह से पाकिस्तान में लोगों की सूरत हाल के हवाले से वो वहां पर आवाज उठा रही हैं, काबिल कदर है। जरा सुनिए कि वो यहां पे जो देख कर गई, वहां पे अपने हमवतनों को क्या बता रही। Small pieces here, those are human beings. This was their refuge. This is water. This is water. Looks like a beautiful blue ocean. No land. And the fear of what is under. There's absolutely no ability to deal with something as massive as this. It is speculated that it will not come down for another 6 months. A little child looking up. Babies in hands who are obviously in need of resources. ऐसे मौके पे खुदा के वास्ते हमारी तो गुजारिश ये है कि अपनी सियासत का किबला ठीक कर लीजिए और ये छोटी मोटी जो पेटी बहस है इसके अंदर अपने आप को मत फंसाइए। ये लोग अभी 6-8 महीने तक रियासत की सपोर्ट के मुंतजर रहेंगे और उनके ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे। क्या हम तैयार हैं इतने बड़े जो मुआशी चैलेंज को निमटने के लिए? 1.5 ईंट की मस्जिद है तमाम लोगों की और हर कोई सुबह उठकर अपने अपने सियासी दुकान को चमकाता है। बहरहाल लाला असद पठान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, ब्यूरो चीफ हैं। सखर सिंध के अंदर जो सूरत हाल है, सिंध सबसे ज्यादा हिट हुआ है इस सैलाब से। मुस्तफा तरीन साहब ब्यूरो चीफ है कोयटा के। क्विकली इनसे हम बात करेंगे कि भाई इस वक्त सूरत हाल वहां पर क्या है। तरीन साहब आपसे आगाज करते हैं। पानी क्या मुकम्मल तौर पे बलोचिस्तान के जो मुख्तलिफ अजला जहां सैलाब आया था वहां पे उतर चुका है? और अगर उतर गया है तो किन किन इलाकों में अभी भी वहां पर जो है जरूरत है लोगों की मदद करने की? किस तरह के बड़े बड़े चैलेंजेस हैं इस वक्त वहां पे बलूचिस्तान के अवाम के सामने? शुक्रिया मारिया। आपने जो वीडियो प्ले की आपसे कोई मिनट पहले, वो बलूचिस्तान के जिला नसीराबाद की तहसील छितर है, जहां पर
यूनियन कौंसिल फलेजी में ये शख्स बिलक बिलक कर रो रहा है कि अजराए करम अजराए खुदा इलाके के अवाम की मदद की जाए और उन्हें पानी से निकाला जाए। इसी को फोकस करते हुए हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त बलूचिस्तान का जो नसीराबाद डिवीजन है वो बुरी तरह अब भी मुतासिर है और बेशतर इलाकों में अब भी सैलाब का पानी खड़ा है और लोग मदद को पुकार रहे हैं। नसीराबाद में फिर जाफराबाद का जिला है, सोबतपुर है, डेरा मुराद गमाली है और साथ साथ ओसामत के कुछ इलाके हैं जो बुरी तरह मुतासिर है और इस वक्त भी इन इलाकों में भी खड़ा है और ये पानी खड़ा होने की वजह से मच्छरों की बहुतात हो गई है, बीमारियां फैल रही हैं। आपने 3 बीमारियों का जिक्र किया, लेकिन बलूचिस्तान में मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि 6 बीमारियां तेजी से फैल रही हैं, जिनमें हैजा, इसहाल और जिद्दी बीमारियों के अलावा सांस की बीमारियां जो है वो तेजी से फल फूल रही हैं। इसके अलावा नाक कान की बीमारियां हैं और साथ ही साथ दीगर जो बीमारियां हैं वो सर उठा रही है और खदशा ये है कि आइंदा चंद दिनों के दौरान इसमें मुतासिर होने वाले या इससे मुतासिर होने वाले अफराद की तादाद लाखों में सिर्फ बलूचिस्तान में होगी। अब तक का जो डेटा है वो तो अपनी जगह, लेकिन इस वक्त तक मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि 13 जुलाई से 14 सितंबर तक बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो फ्री मेडिकल कैंप लगाए गए हैं या मेडिकल कैंप्स लगाए गए हैं उनमें अब तक 4,28,000 अफराद से ज्यादा जो शहरी हैं उनका इलाज किया जा चुका है और खदशा ये है कि इससे डबल तादाद अब भी मुतासिर है। सो कहने का मकसद ये है कि इस वक्त नसीराबाद का जो डिवीजन है जिसमें 3 अजला बुरी तरह मुतासिर है वहाँ पर काम करने की जरूरत है, लेकिन हम ये देख सकते हैं कि जिस तरह एनजीओ चाहे मुकामी हो या फॉरेन एनजीओ हो वो थक गई हैं, उनके पास जो सोर्सेज थे वो कम पड़ गए बलूचिस्तान के हवाले से और सिंध के हवाले से अगर हम बात करें तो ये तो एनजीओ की सूरत है। हुकूमत के पास सोर्सेज कितने हैं ये तो हुकूमत ही बता सकती है, लेकिन इस वक्त तक सूरत बड़ी गंभीर है बलूचिस्तान में और अब भी बहुत वक्त चाहिए होगा काम करने के लिए और लोगों को इस मुसीबत से निकालने के लिए। और माशाल्लाह हमने तो अपने रियासती लेवल पे हर तरह से कोशिश भी कर ली ना कि हम अगर नीचे कोई इमदादी इंफ्रास्ट्रक्चर है तो उसको टिकने भी ना देना। सिस्टमैटिकली हमने अपने जो तमाम जो यहाँ पे एनजीओ आकर काम करती थी उनका सफाया किया। अब मुश्किल ये है कि जब ये अफ्ताद आन पड़ी है तो वो जो नीचे सारा उनका सपोर्ट स्ट्रक्चर था, ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर था, वो है ही नहीं। और अब जो है लोगों को समझ नहीं आ रही कि किस तरह से जो निचले लेवल तक इमदाद पहुंचानी है। लाला असद पठान आपसे पूछेंगे क्योंकि सिंध सबसे ज्यादा अफेक्ट हुआ है इन पूरी सैलाबी सूरत हाल से। वहां पर बड़े बड़े इस वक्त चैलेंजेस क्या हैं? क्योंकि 6 महीने का एस्टिमेट है कि भाई 6 महीने तक पानी अभी तक उतरेगा ही नहीं। मुराद अली शाह साहब भी बेचारे बेबस थे, वो कह रहे थे कहां ले जाएं हम पानी को यहाँ से, मैं किस डैमों में डालूं, कैसे लेकर जाऊं, कहां से कट लगा के पानी को कहां पे हम यहाँ से ड्रेन करें। जी मारिया, बिल्कुल इसी तरह की सूरत हाल है और सिंध में पानी को नेचुरल तरीके से निकालने के लिए मुख्तलिफ सड़कों को कट लगाने पड़ेंगे, मुख्तलिफ लिंक रोड्स को कट लगाने पड़ेंगे, मुख्तलिफ कैनाल्स को कट लगाने पड़ेंगे, तभी ये मुमकिन हो पाएगा। और वहां पर एक अनार्की की सूरत हाल हो गई है क्योंकि जिस इलाके में पानी है उसमें जैसे पानी बढ़ता जा रहा है तो वो अगर से कट लगाने के लिए लोग वहां पर पहुंचे तो दूसरे इलाके के लोग उनके सामने आके खड़े हो जाते हैं। तो वो इस वजह से ये पानी अब तो 6 महीने की कहानी भी नहीं लगता, ये ज्यादा आगे जाते हुए नजर आता है क्योंकि कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है फेडरल गवर्नमेंट का, सूबाई हुकूमतों का और तमाम इदारों का मिलकर कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाए, कोई ऐसी कमेटी बनाए जो जाए और वहां पर जाके पानी के गुजरगाहों के हवाले से कट लगाए और लोगों को एतमाद में लेकर उस पानी को निकालने का वहां से बंदोबस्त करे। इसी पानी के खड़े होने से वहां पर जल्दी अमराज और कालरा, आपका हैजा, गैस्ट्रो और उसके अलावा जो है वो मलेरिया और अब डेंगू ने भी सर उठाना शुरू कर दिया है। बड़ी तेजी से ये अमराज फैल रहे हैं और तकरीबन कुछ 3,500 के करीब सरकारी और नीम सरकारी जो अस्पताल थे, रूरल हेल्थ सेंटर थे, छोटे तालका हॉस्पिटल से, वो भी इस वक्त पानी में डूबे हुए हैं। तो वहां पर इस तरह की कोई सर्विसेज नहीं है जो आम लोगों को फौरी तौर पर मुहैया की जा सके। जिन इलाकों में पानी निकला है सारा बर्डन उन इलाकों की तरफ ट्रांसफर हो रहा है। तमाम सरकारी अस्पतालों में और निजी अस्पतालों में एक बेड पर 2-2, 3-3 लोग नीचे फर्शों पे सोए हुए हैं, कॉरिडोर्स में पड़े हुए हैं, बाहर पड़े हुए हैं। एक अजीब किस्म का हुक्का आलम है और इस तमाम इशू को टैकल करने के लिए फेडरल गवर्नमेंट और सूबाई हुकूमतों को बैठकर एक मैकेनिज्म बनाना पड़ेगा, वरना ये जो अमवात की तादाद है इसमें बड़ी तेजी से इजाफा होगा। और अब जिस तेजी से सिंध में डेंगू फैल रहा है वो एक बहुत बड़ा डिजास्टर सर उठाने जा रहा है जो इस सैलाब से भी ज्यादा भयानक और संगीन होगा।
کیا آپ کو لگتا ہے کہ سندھ حکومت کے پاس اس میں کوئی پلان ہے؟ کیونکہ یہ کوارڈینیشن کی تو صورتحال ہم نے دیکھ لی نا، نہ وفاق کی صوبوں کے ساتھ کوارڈینیشن ہے، نہ صوبوں کی آپس میں کوارڈینیشن ہے. پچھلے دن وہ خبر چل گئی جی کوئی آٹا پنجاب سے خریدنا تھا، اس کو بارڈر پہ روک لیا، سندھ حکومت نے آرڈر کیا تھا. مطلب ایسی صورتحال کے اندر جہاں پہ آپ کو ایک ایکسٹریم لیول کی کوارڈینیشن کی ضرورت ہے، ان چھوٹے چھوٹے ایشوز کے اوپر بھی صوبے ایک دوسرے سے نہیں بات کر رہے ہیں. ماریہ، میری اس حوالے سے مختلف افسران سے بات ہوئی تو اب تک ڈسٹرکٹ لیول پر ڈپٹی کمشنر یا کمشنر حضرات یا اوپر سیکٹری لیول پر کوئی ایسی میٹنگ ہی نہیں بلائی گئی جس میں اس انتہائی اہم انسانی المیہ جس میں سر اٹھانے جا رہا ہے اس پر کوئی میٹنگ کی جائے، اس پہ کوئی پلاننگ کی جائے، اس پہ کوئی فنڈس ریلیز کیے جائے اور اس پہ کوئی ہنگامی بنیادوں پر کوئی کام شروع کیا جائے. اب تک اس طرح کا کوئی لایا عمل سندھ میں نہیں بنایا جا رہا ہے اور آنے والے کچھ ہی دنوں میں اس ڈینگی سے اموات کی تعداد بڑھنا شروع ہو جائے گی. اور جب یہ ایک ڈیزاسٹر سر اٹھائے گا تو اس کے بعد یہ سر جوڑے کے بیٹھیں گے، مگر اس وقت دیر ہو چکی ہوگی. بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہے اس سے افیکٹ ہو رہے ہیں اور خاص کر کے خواتین، بچے اور بوڑھے وہ اس ڈینگی کے اس مرض کو برداشت نہیں کر پا رہے کیونکہ ان کو پراپر طریقے سے وہ ادویات نہیں مل رہی ہیں اور دوسرا مارکیٹ سے ادویات بھی شارٹ ہو گئی ہیں اور شارٹ ہونے کے علاوہ جو نقلی ادویات ہیں ان کی بھی بہت بڑی بھرمار شروع ہو گئی ہے جس کے حوالے سے مختلف جگہوں پہ چھاپے مار کر ان نقلی ادویات کو مطلب شرم بھی نہیں آ رہی نا ہمارے یہاں لوگوں کو. بہت شکریہ آپ دونوں حضرات کا کہ بھائی ایک تو اتنی بڑی آفت ہے، یہ سیلاب آیا، پھر بارشیں ہوئیں اور اس کے بعد آپ جس طرح شیملیسلی ایکسپلائٹ کرتے ہیں، دو نمبری کرتے ہیں، چور بازاری کرتے ہیں، اپنے ہی ملک کے لوگوں کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہیں صرف تھوڑے سے پیسے بنانے کے لیے. کون لوگ ہیں آپ یار؟ مطلب کیا اور ایسے ہوگا کہ آپ کی آنکھیں کھلیں گی. بہرحال بریک پر ہم جائیں گے اور جو قومی اتحاد کا عالم ہے وہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا کتنا پارا پارا ہے، صوبے ایک دوسرے سے بات کرنے کو تیار نہیں ہے. وفاقی حکومت کی جو کمیٹی ہے اس کے اندر کے پی اور پنجاب کے نمائندے کو نہیں بلایا جاتا، پنجاب حکومت کی جو کمیٹی ہے اس کے اندر وفاق کے نمائندے کو نہیں بلایا جاتا، وفاق اور سندھ آپس میں ایک دوسرے سے بات کرنے کے روادار نہیں ہیں. ایسے موقع میں جہاں پہ بین الاقوامی جو تنظیمیں انہیں ہماری فکر کھائی جا رہی ہے، ہمیں خود اپنی اتنی فکر نہیں ہے جتنی دنیا کو ہماری فکر ہے. بہرحال بریک پہ جائیں گے. جب واپس آئیں گے رانا شمیم کیس صاحب جس نے بڑے تیزی سے جو ہے قومی میڈیا کے توجہ حاصل کر لی، آج اس کا ڈراپ سین ہوا. ڈراپ سین بڑا دلچسپ ہے. بریک کی بات پہ بات کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آج سے تقریباً کوئی 10-11 مہینے پہلے رانا شمیم کیس جو ہے وہ منظر عام پر آیا اور اس نے پورے قومی میڈیا کی توجہ اپنی طرف حاصل کر لی کیونکہ ایک پولیٹیکل نوعیت کا کیس بھی تھا. پی ایم ایل این کی قیادت نے دھڑا دھڑ اس پہ پریس کانفرنسز کی. وہ کیس تھا کیا اور اس کے بعد اس کا آگے فالو اپ ہوا کیا اور اس کا ڈراپ سین کیسے ہوا، یہ آج ہم آپ کو بتائیں گے. رانا شمیم کیس میں کب کیا ہوا آپ کو ٹائم لائن بتاتے ہیں. دی نیوز اخبار نے 15 نومبر 2021 کو ایک خبر دی جو ان کی فرنٹ پیج پہ خبر دی. انصار عباسی صاحب نے اس خبر کی اونرشپ لی، انہوں نے چھاپی، ان کی یہ بائی لائن تھی. اس خبر میں جسٹس ریٹائرڈ رانا محمد شمیم صاحب جو کہ چیف جسٹس تھے گلگت بلتستان کے، ان کے ایک مبینہ حلف نامے کا حوالہ دیا گیا اور یہ کہا گیا کہ سابق چیف جسٹس ثاقب نثار نے ہدایت کی تھی کہ نواز شریف اور مریم نواز کو الیکشن 2018 سے قبل رہا نہ کیا جائے. 16 نومبر 2021 کو اس خبر پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لے لیا اور رانا شمیم سمیت جو دیگر فریقین تھے ان کو نوٹسز جاری کر دیے. نوٹس میں کہا گیا کہ مبینہ حلف نامے کا متن اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے. ان اپیلوں سے متعلق تھا جن کی سماعت 17 نومبر 2021 کو ڈویژن بینچ نے کرنی تھی اور آپ نے یہ جانتے ہوئے اس نیوز رپورٹ کو شائع ہونے کے لیے دیا. یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے نوٹس میں یہ بات لکھی ہوئی تھی. مزید اس میں لکھا ہوا تھا کہ زیر بحث مبینہ حلف نامہ اس عدالت یا کسی اور عدالت کے ریکارڈ کا حصہ نہیں تھا اور آپ نے اس کو شائع اس لیے کروایا تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے. یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا. مزید اس میں یہ کہا گیا کہ اس سے ججز اور عدالتوں کی غیر جانبداری کو مشکوک بنا دیا گیا ہے. 30 نومبر 2021 کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے رانا شمیم صاحب کو حکم دیا تھا کہ وہ 4 ہفتوں میں اپنا جواب جمع کروائیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا مختلف ٹیلی ویژن شوز پہ رانا صاحب کے بیٹے آتے رہے، کچھ انہوں نے انٹرویوز دیے اور یہ خبر کافی جو تھی ڈسکس ہوتی رہی نیشنل میڈیا کے اوپر. 7 دسمبر 2021 کو پھر رانا شمیم صاحب اپنا جواب جمع کراتے ہیں اور اس میں کہتے ہیں کہ مذکورہ حلف نامہ نہ ہی میڈیا کو دیا گیا اور نہ ہی کسی فرد کو اس غرض سے دیا کہ وہ اس کو پبلک کرے. تو پہلا جو انہوں نے بیک فٹ پہ گئے وہ 7 دسمبر 2021 کو اپنے اس حلف نامے کے حوالے سے رانا شمیم صاحب گئے.
इसमें उन्होंने अपनी मरहूमा बीवी का भी जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इस हल्फनामे को तैयार करने के पीछे मेरा बीवी से किया हुआ वादा था। मैंने अपनी बीवी की वफात से कबल ये वादा किया था कि मैं ये हकायक तहरीरी शक्ल में सामने लाऊंगा। 12 दिसंबर 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले में हल्फनामे के मतन पर उस वक्त सवालात उठा दिए थे। 28 दिसंबर 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने राना शमीम समेत दीगर अफराद पर फर्दे जुर्म आयद करने का फैसला किया था। 20 जनवरी 2022 को अदालत ने राना शमीम के बयान हल्फी को फर्दे जुर्म का हिस्सा बना दिया था। अब साबिक चीफ जज जो हैं राना शमीम साहब, उन्होंने सेहत जुर्म से उस वक्त इनकार कर दिया। फिर 12 सितंबर, फास्ट फॉरवर्ड तकरीबन 8-9 महीने के बाद, 12 सितंबर 2022 को राना शमीम ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपना पहला मुआफी नामा जमा करवा दिया। इस मुआफीनामे में उन्होंने कहा कि मैं तो ज़हनी दबाव में था और गलत फहमी की बुनियाद पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुअज़्ज़िज़ जज का मैंने नाम लिख दिया था। फिर इसके बाद ये मामला आगे चला। आज साबिक चीफ जस्टिस गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दूसरा माफीनामा जमा करवा दिया है। साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान राना शमीम ने बयान हल्फी से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया है मुकम्मल तौर पर, और उन्होंने अपने तमाम इल्जामात भी वापस ले लिए हैं। राना शमीम ने एक बार फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गैर मशरूत माफी मांगते हुए कहा कि मैं अपना बयान हल्फी पर माफी मांगता हूं। बयान हल्फी में गलती से हाई कोर्ट के जज का नाम शामिल हो गया था। अब आप देख लीजिए जी किस तरीके से इस तरह से ये स्कैंडल्स जो हैं इनको घड़ा जाता है, फैसलों पर असरअंदाज होने की कोशिश की जाती है, उसको प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में उछाला जाता है, और 10-12 महीने के बाद वो किस तरह से पूरा जो वो एक रेत की दीवार बनाई थी वो धड़म से गिर जाती है। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा हाफिज।